मसीह यीशु के कदूस कादर कवि और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा के खादम पास्टर अनायत सलीम अनायत साहब का, भाई वसीम, भाई साउल, भाई डैनियल जो भी यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन हम दुआगो हैं कि खुदावंद उनके सफ़र को मुबारक करे और खुदावंद के काम के लिए गए हैं, खुदावंद उन्हें और ज़्यादा सरफराजी अता करे। और आज के दिन के लिए कि जब पे खुदावंद ने हमें चुना और अपने घर में लेकर आया ताकि हम उसके हुजूर अपने होठों की कुर्बानी को रख सकें और उस बरकत को रिसीव कर सकें जो आज खुदावंद ने हमारे लिए रखी है। मैं खुदावंद का शुक्र बजा लाता हूँ। आमीन, हालेलुया। रोज़ों का सीज़न चल रहा है, हम इसे लेंट सीज़न के नाम से जानते हैं और मुझे अभी बड़ी खुशी महसूस हो रही थी जब प्रस्तुत का सेशन चल रहा था और खूबसूरत तरीके से, कितने खूबसूरत अंदाज में भाई वसीम को आज मैंने फर्स्ट टाइम वर्शिप करते हुए देखा है। खुदावंद ने उन्हें बड़ी बरकत दे रखी है। खुदावंद का शुक्र है कि ये तोड़े हैं जो खुदावंद ने हमें मुहैया किए हैं, मौके हैं कि हम अपने हाथों से, अपने दिलों से, अपने ज़ुबान से और अपने जिस्म से खुदावंद के हुजूर शुक्रगुजारी कर सके। और रोज़ा भी उसमें से एक है। हम सब रोज़े रख रहे हैं, मेरा मकसद किसी को पॉइंट आउट करना नहीं है, यकीनन रोज़े रख रहे हैं। रोज़े रख के हम किसी मकसद के लिए रोज़ा रखते हैं। कोई मुझे बता सकता है कि रोज़ा रख के मैंने ये इस मकसद को अचीव कर लिया है? कोई ऐसा कोई हाथ हो कि भाई मेरा ये काम नहीं हो रहा था या मैं ये चीज़ करना चाह रहा था, हासिल करना चाह रहा था, कोई ऐसी अचीवमेंट किसी के जहन में हो कि मैंने रोज़ा रख के ये अचीव कर लिया? बाइबल में भी जिक्र मौजूद है। हम यसाया 58 में भाई साहब मेरे साथ बैठे हैं, 58 में जाए तो ये चीज़ वहाँ पे जिक्र मौजूद है कि खुदावंद हमने क्यों रोज़े रखे जबकि तू हमारी सुनता ही नहीं। बहुत से लोग हैं जिनके अंदर ये वाला एक शिकवा मौजूद है कि रोज़ा मैंने रखा ताकि मेरा ये काम हो जाए, क्योंकि रोज़ा मकसद का रोज़ा है, लेकिन मेरा काम नहीं हुआ। तो इस तरह की भी वजूहात है जहां बहुत से लोग खुश हैं, वहां पे कुछ लोग शिकवा भी लेकर खुदावंद की हजूरी में आते हैं। मैं रोज़े पे ही बात करना चाहूँगा कि आज एक बड़ा यूनिक सा कॉन्सेप्ट या यूनिक हवाला मेरे आगे से गुजरा। मैंने उसको पढ़ा और मैंने ज़रूरी समझा कि हम इस चीज़ को भी कलीसिया के सामने, लोगों के सामने रखें। मुकद्दस डैनियल्स फास्ट के कोई जानते हैं? दानियल का रोज़ा। मैं इसके बारे में जिक्र करना चाहूँगा कि ये एक ऐसा रोज़ा है जिस रोज़े में दानियल कहता है कि मैंने खुदावंद के हुजूर कितने 3 हफ्तों का रोज़ा रखा। कितने दिनों का? 3 हफ्तों का। इट मीन्स 21 दिन का उसने रोज़ा रखा। मेरा ख्याल है कि अगर हम हवाला पढ़ लें तो वो ज़्यादा बेहतर है। दानियल की किताब उसका 10वां बाब और उसकी 2री और 3री आयत में इसका जिक्र मौजूद है जो रोज़ा दानियल ने खुदावंद की हुजूरी में रखा। रोज़े का मतलब तो आप सब जानते हैं ना, अपनी जान को क्या करना? दुख देना। वो कहते हैं मैं दानियल इन दिनों में 3 हफ्तों तक मातम करता रहा, ना मैंने लजीज खाना खाया, ना गोश्त और ना मैं मेरे मुंह में दाखिल पाया और ना मैंने तेल मला जब तक के पूरे 3 हफ्ते गुजर ना गए। ये बड़ा जो हम रोज़ा रख रहे हैं, हम सुबह से लेके शाम तक कोई चीज़ खाते पीते नहीं है, या हम शाम से लेकर अगली शाम तक कोई चीज़ खाते नहीं है। लेकिन यहाँ पे दानियल कह रहा है कि मैंने एक रोज़ा रखा है और उस रोज़े में वो खाता पीता था, लेकिन उसने उन लजीज खानों से जो उसे पसंदीदा थे, वो कोई भी हो सकते हैं, जो उसने अपने पसंदीदा चीज़ों की, खानों की कुर्बानी दी, खुदावंद के आगे रखा। अब मैं समझता हूं कि उसके लिए ये एक मुश्किल रोज़ा था जिसको बकायदा पॉइंट आउट किया गया और उस रोज़े की बरकत भी उसने हासिल की। एक और रोज़ा है, मैं अपने घर में भी इस बात का जिक्र कर रहा था, वो मुझे इससे भी मुश्किल लग रहा है। वो रोज़ा है सोशल मीडिया का रोज़ा।
کوئی ایسے ہیں جنہوں نے ایسا کوئی مقصد رکھا کہ آج میں کھانا پینا تو ایک چیز ہے کہ میں صبح سے لے کے شام تک کچھ نہیں کھاؤں گا، کوئی اور مقصد لے کے کہ آج میں سارا دن موبائل یوز نہیں کروں گا، آج میں سارا دن اپنا فلاں پسندیدہ کام چھوڑ دوں گا. یہ بڑے مشکل ٹاسک ہے کہ یہ جو 40 روزے اور 46 دن کا خوبصورت سیشن خداوند نے ہمیں دیا ہے، اس سیشن کے اندر ہم ایک پریکٹس کر سکتے ہیں ان چیزوں کو اوائڈ کرنے کی، چھوڑنے کی، اجتناب کرنے کی جو ہماری زندگیوں میں حاوی ہو رہا ہے، جو خداوند کی کلام میں لکھا ہے کہ خداوند پہلا حکم یہی ہے کہ تم خداوند اپنے خدا کو اولین درجہ دینا ہے. لیکن بہت ساری چیزیں ہیں جو پسندیدہ ہونے کی وجہ سے وہ ہماری زندگیوں میں کیا کر رہی ہیں، وہ غالب آ رہی ہیں. تو یہ خوبصورت موقع ہے کہ ہم ان چیزوں سے اجتناب کر سکیں. اور خدا کے کلام میں اس بات کا ذکر موجود ہے کہ یہ جو روزہ ہے مقصد کا روزہ ہے، اور یہ ہمیں ڈیوائن ڈسپلن کی طرف لے کے جاتا ہے. جب مسیح یسوع سے پوچھا گیا کہ یوحنا کے شاگرد روزہ رکھتے ہیں اور آپ کے شاگرد روزہ نہیں رکھتے، تو مسیح نے کیا فرمایا کہ یہ روزہ رکھیں گے. اور ساتھ بائبل میں ہمیں اس ترتیب اور اس طریقہ کار کو بھی وضع کیا کہ جب یہ روزہ رکھیں گے تو یہ کیا کریں گے، اپنے چہروں کو اداس نہیں بنائیں گے بلکہ خوش ہوں گے، نئے کپڑے، صاف کپڑے پہنیں گے اور سر میں تیل لگائیں گے. مطلب یہ خوشی منائیں گے. کیوں؟ کیونکہ بظاہر یہ جو روزہ ہے یہ آپ کے جسم کے لیے تو بھوک ہے، آپ کے جسم کے لیے کیا ہے، یہ بھوک ہے، لیکن آپ کی روح کے لیے یہ ایک ضیافت ہے. آپ سارا دن بھوکے رہتے ہیں. روزے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ نے خوراک چھوڑ دینی ہے. روزے کا مطلب یہ ہے کہ خوراک سے زیادہ امپورٹنٹ کام آپ کی زندگی میں ہے. اور وہ کیا ہے کہ آدمی صرف روٹی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے، یعنی میکسیمم ٹائم اس کی سٹرگل، اس کی جدوجہد، اس کی توانائییں خداوند کے ساتھ رفاقت میں گزریں گی، دعا میں گزرے گی. وہ خداوند کے قریب ہوگا. اور اگر وہ سارا دن روزہ رکھتا ہے، کھاتا پیتا نہیں ہے، لیکن خدا کے ساتھ رفاقت نہیں رکھتا، اس کے قریب نہیں جاتا، اس کی وہ قربت کو محسوس نہیں کرتا، تو اس کا روزہ محض بھوک ہڑتال ہے. ہم نے روزہ رکھ کر اگر کچھ اچیو کرنا ہے تو وہ ہم نے اپنے لیے روحانی گروتھ کو اچیو کرنا ہے. ہم نے دعا کرنی ہے کہ خداوند میرے بچوں کی روحانی گروتھ ہو. جو چیزیں میں 2024 میں 25 میں روحانی گروتھ نہیں کر پایا، اس سیشن میں یہ 40 دن خداوند مجھے برکت دے کہ میں ان چیزوں کو اچیو کر سکوں. اور جب ہم بات کرتے ہیں ضیافت کی، جب ہم بات کرتے ہیں ایسے ایونٹ کی جو خوشی کا ہے، میں نے ذکر کیا ہے کہ جسم کے لیے تو یہ بھوک ہے، لیکن خدا کی حضوری میں اس روح کے لیے جو خداوند کو چاہتی ہے روحانی غذا اور روحانی ضیافت ہے. اور جب آپ ضیافت میں شامل ہوتے ہیں، جب آپ کسی ایونٹ شادی میں جاتے ہیں، تو آپ کیا کرتے ہیں، منہ اٹھا کے چلے جاتے ہیں. میری بہنیں یہاں پہ موجود ہیں، میرا خیال ہے کہ میرے ساتھ ایگری کریں گی کہ اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ ہم نے کسی ایونٹ میں جانا ہے تو کپڑوں کا دھلا ہونا یا صاف ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ کپڑوں کا نیا ہونا ضروری ہے. جب ہم کسی فنکشن میں جاتے ہیں تو اس کے لیے کیا ہونا چاہیے، اچھی طریقے سے اس کو ہم پارٹیسپیٹ یا انجوائے نہیں کر پاتے جب تک کہ وہ کپڑے نہیں ہوں گے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ روزہ رکھیں گے، صبح سے لے کے یا شام سے لے کر اگلی شام تک خداوند کے حضور روزہ رکھیں گے اور الہی ضیافت کو انجوائے کریں گے، خداوند کی قربت کو، اس کی رفاقت کو، اس کی انائنٹنگ کو حاصل کریں گے. اور اس ضیافت میں بیٹھنے کے لیے، اس کو انجوائے کرنے کے لیے ہم ان پرانے کپڑوں کے ساتھ نہیں جائیں گے. آپ کے بدن پر ایک لباس موجود ہے، اور وہ لباس اگر داغدار ہے، اس لباس میں اگر سٹینز ہیں، اور سٹینز کس چیز کے ہیں، بدی کے ہیں، گناہ کے ہیں، ظلم کے ہیں، جبر کے ہیں، ناانصافی کے ہیں، اگر وہ نشان یا سٹینز آپ کے جسم پہ موجود ہے، آپ کے بدن پہ موجود ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ ایک ضیافت میں جا رہے ہیں اور الہی ضیافت میں جا رہے ہیں اور اس کے اندر آپ کو شامل کر لیا جائے؟
سب سے خوبصورت مثال ہمیں خدا کے کلام میں سے ملتی ہے مقدس یونا نبی کی اور نینوہ شہر کی. اس شہر کو اعلان کر دیا گیا, اس تک میسج پہنچا دیا گیا کس بات کا, کہ خدا اس شہر کو کیا کرنے والا ہے, برباد کرنے والا ہے. تو ان لوگوں نے نہ صرف روزہ رکھا بادشاہ سے لے کر ایک عام شہری تک اور عام شہری سے ان کے جانوروں تک, بلکہ انہوں نے اپنے اس لباس یعنی اس روش کو بھی چینج کیا, تبدیل کیا, جس کی وجہ سے خداوند ان کے ساتھ ناراض ہوا تھا, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ وہ ناراضگی ختم ہو اور وہ خداوند کی رفاقت کو محسوس کر سکیں, وہ خداوند کے فضل کو, اس کی محبت کو انجوائے کر سکیں, وہ خداوند کے ساتھ بیٹھنے کے لیے یا خداوند کی حضور میں مقبول ہونے کے لیے اور اس سزا سے بچنے کے لیے انہیں لباس کو تبدیل کرنا تھا. اور لکھا ہے کہ انہوں نے اپنی روش کو کیا کیا, تبدیل کیا. اس روش کو تبدیل کرنے کے باعث وہ نئے طریقے سے کیا ہوا, خداوند کی حضوری میں آئے. اور یہ بھی ہم نے خدا کے کلام میں پڑھا کہ وہ اس سزا سے بچ گئے. کتنے ہیں جو میری بات کو سمجھ پا رہے ہیں؟ تو کیا آپ اپنے ہاتھ کو لہرا سکتے ہیں؟ کیا آپ ان ہاتھوں سے ہم خداوند کے جلال کے لیے تالیاں بجا سکتے ہیں؟ بہت سے لوگ آن لائن بھی اس میسج کو دیکھ کر سن رہے ہیں. وہ میرا خیال کیمرہ میرے پہ ہے تو وہ مجھے دیکھ رہے ہیں, آپ کی تالیاں بھی ان تک پہنچ رہی ہیں. ہاللیلویا. میں واپس آؤں گا, ٹائم تھوڑا ہے. جو یسایہ کی کتاب اس کا 58 چیپٹر, میں صرف 3 آیتیں اس میں سے جلدی سے آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا. لکھا ہے 8ویں آیت میں, تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی. یہ کن لوگوں سے مخاطب ہے؟ وہ لوگ جو شکوہ کر رہے ہیں کہ ہم روزے تو رکھتے ہیں لیکن ہماری سنوائی نہیں ہوتی, اور اگر صحیح معنوں میں ہم اس طرح سے روزہ رکھیں گے جیسے کہ خداوند چاہتا ہے, اپنے آپ کو تبدیل کریں گے, نہ صرف اکیلے بھوک ہڑتال سے فائدہ نہیں ہے, خوراک چھوڑنے سے فائدہ نہیں ہے, فائدہ تبدیلی سے آتا ہے. ہم نے خداوند کے حضور میں لکھا ہے کہ تمہارا بلانے والا پاک ہے تو تم بھی کیا کرو, پاک بنو. اگر تم پاک بنتے تو لکھا ہے کہ تمہاری روشنی صبح کی مانند کیا کرے گی, پھوٹ نکلے گی. صبح کی مانند لفظ بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ صبح سے پہلے کیا ہوتی ہے, رات ہوتی ہے, اندھیرا ہوتا ہے, جو زندگیوں میں فوگ لے کے آتا ہے, بلر لے کے آتا ہے, ویژن کو ختم کر دیتا ہے, دکھائی کچھ نہیں دیتا. لیکن جب ہم خداوند کی حضوری میں لائق طور پر آئیں گے تو خداوند کا وعدہ ہے کہ تمہاری روشنی کیا کرے گی, صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی, تمہارا ویژن کلیئر ہو جائے گا. ہم اس کو ٹائم کی وہ شارٹیج کی وجہ سے ہم اس کو ایکسپلین زیادہ نہیں کروں گا. اور اگلی جو برکت ہے روزے کی, اس کے اوپر کیا لکھا ہے, لکھا ہے اور تیری صحت کی ترقی کیا ہوگی, جلد ظاہر ہوگی. مجھے اس میں وہ ڈینیل ہی کی وہ بات یاد آتی ہے کہ اس نے بادشاہ کے ملازم سے کہا کہ ہم نے سادہ کھانا کھانا ہے, ہم نے وہ کھانا نہیں کھانا جو بادشاہ کی ٹیبل پہ ہے, کیونکہ اس میں پاک کے ساتھ ناپاک چیزیں بھی شامل تھیں. اس نے ان کو انکار کیا اور اس بات پہ ایمان رکھا کہ میری صحت جو ہے, میری تازگی جو ہے, میری جو فریشنس ہے وہ کس کے دم سے ہے, خوراک کے دم سے نہیں ہے بلکہ اس کے دم سے ہے جس کے آگے میں جھکتا ہوں. اور ہم اس مثال کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ 10ویں دن کیا ہوا, ان کے چہرے ان سے زیادہ روشن, تندرست اور خوبصورت تھے جو کہ بادشاہ کی خوراک کھاتے تھے. ہاللیلویا. تیری صداقت تیری کیا ہوگی, ہراول ہوگی, اور خداوند کا جلال کیا ہوگا, تیرا چنڈاول ہوگا. ہراول یعنی آگے سے, چنڈاول یعنی پیچھے سے. خداوند تمہیں فل پروٹیکشن دے گا, وہ تمہارے گرد حصار باندھے گا, کیونکہ خداوند جانتا ہے کہ یہ میرے پاس آیا ہے اور یہ میرے لائق بن کر آیا ہے. ہاللیلویا. تب تو پکارے گا اور خداوند
जवाब देगा और तू चलाएगा और वो फरमाएगा मैं यहां पर हूं। यानी हमने अपने आप को रोजे की हालत में सिर्फ और सिर्फ हमने चीजों का परहेज नहीं सीखना, बल्कि हमने खुदावंद के हुजूर उन तमाम चीजों को भी सीखना है जो खुदावंद को पसंद है, और उन तमाम आदतों और सोचों और ख्यालों को भी छोड़ना है जो खुदावंद को पसंद नहीं है, और उनको अपनाना है जो खुदावंद चाहता है कि हम अपनाएं। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। थैंक यू। हालेलुया। आइए हम अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद के हुजूर शुक्रगुजारी करें इस कलाम के लिए जो खुदा के खादम ने हम सबों को सुनाया, और हमने इसमें से बहुत सारी चीज़ों को सीखा, बरकत पाई है। इस बात के लिए भी हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। अजीम मुहीब और रहीम खुदा, हम तेरे पास आते तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज के कलाम के लिए खुदा हमारा दिल तेरे से शुक्रगुजारी से भर गया है कि खुदा तू चाहता है कि हमारी ज़िंदगियां पाक और साफ़ हों, ताकि हमारी रोशनी सुबह की मन फूट निकले और हमारी सेहत की जो तरक्की है वो जल्द ज़ाहिर हो। तेरा शुक्र हो खुदावंद, तो चाहता है कि हम इस तरीके से तेरे वफादार बने कि तेरे मुहाफ़िज़ फरिश्तगण हमारे आगे भी हों, हमारे पीछे भी हों, और हमें हर तरह की हालात में वो हमारे मुहाफ़ज़त करने वाले, हमें महफूज रखने वाले हों। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इन वादों के लिए कि जब तेरे लोग दयानतदारी के साथ, वफादारी के साथ तेरे साथ चलते हैं तो खुदा ये बरक़ात उनकी ज़िंदगियों के अंदर काम करती है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ हाज़िर जमायत के लिए। खुदा जितनी ज़िंदगियाँ तेरे आगे झुकी हुई हैं, खुदा तो अपने बेटों को, अपनी बेटियों को बरकत दे, इन्होंने बच्चों को बरकत दे। ऐ खुदा जो रोज़े की सूरत में तेरे हुजूर फाका कशी करके बैठे हुए हैं और खुदा तेरे हुजूर दुआ कर रहे हैं, इल्तिजाएं कर रहे हैं, मुनाजात लेकर बैठे हैं, तो ऐ खुदावंद तू अपने लोगों की दुआओं को सुनने वाला खुदा है, तू ही जवाब देने वाला खुदा है। हम सब मिलकर खुदावंद दुआ करते हैं, और अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए भी हम दुआ करते हैं, हालात के लिए भी हम दुआ करते हैं। खुदावंद जो जंगो जदूल इस वक्त मौजूद है, ऐ खुदा तमाम मुल्कों के अंदर जंग लग चुकी है, ऐ खुदा इन बुरे हालात के अंदर ऐ खुदा हम तेरे पास आते हैं और हम दुआ करते हैं सारे मिलकर कि खुदावंद तू तमाम जगहों पर, खासकर हमारे मुल्क के अंदर भी खुदावंद जो जंग लगी है उसे भी खुदा तू बंद कर और सुलह और सलामती पैदा कर, ताकि ये मुल्क जो है खुदावंद खुदा सुलह और सलामती में आ जाएं, और ये खुदावंद अबलीस का मनसूबा जो इंसानों की कत्ल गारत का है ये बंद हो और सारा छलाल तुझको मिले। ऐ मेहरबान खुदा तू ही हालात को बदलने वाला। तेरे कलाम में लिखा है कि जब रास बाज मिलकर दुआ करेंगे तो उनके शहर सरफराजी पा जाएंगे, उनके मुल्क बहाल हो जाएंगे। तो ऐ खुदा हम तेरे हुजूर बहाली और सरफराजी की दुआ करते हैं कि खुदा हम इन रोज़ों के अंदर अपनी बरकत नाजिल फरमा, ताकि सारी इज्जत, सारा ऑनर और सारा जलाल तुझको मिले। अपने खादम को और बरकत दे, हमेशा इसे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे, मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से, आमीन। मिलकर वो दुआ करेंगे जो हमारे मसीह ने हमें सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिससे अपने कर्जदारों के कर्ज माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज में मुआफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूहुल कुद्स की रफ़ाकत और शराकत आपसे लेकर हमेशा तक इस हाज़िर जमायत के साथ, दुनिया के तमाम कस्सीनी ईमानदारों के साथ, लाइव देखने वालों के साथ और आप सबके साथ अब से लेकर हमेशा से हमेशा तक होती रहे, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबके साथ हो।